ग्रेजुएशन के बाद जिस लड़के से ताल्लुकात रखे उसने तशद्दुद किया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम सैम ट्रू चैनल के प्यारे व्यूअर्स, मैं हूँ सैमी चौधरी और ये है कहानी आयशा उमर की। ये है आयशा उमर जो बहुत बोल्ड समझी जाती हैं और बहुत कॉन्फिडेंट भी हैं, लेकिन वो खुद भी जिनसी हरासानी का निशाना बन चुकी हैं और इसके अलावा जिस लड़के से उनके रोमानवी ताल्लुकात थे उसने भी उनको तशद्दुद का निशाना बनाया। वो अपनी ज़ुबान से खुलकर इस बात का इजहार करती अब नज़र आती हैं। आयशा उमर ने एक प्रोग्राम में शिरकत की जहां उन्होंने शोबिज़ करियर समेत दीगर मामलात पर खुलकर बात की। प्रोग्राम की वायरल होने वाली वीडियो में आयशा उमर ने अपने साथ नामुनासिब रवैये, तशद्दुद और नारवा सलूक पर खुलकर बात की। उन्होंने कहा कि जिस लड़के से उनके रोमानवी ताल्लुकात थे उसने ही मोहब्बत के नाम पर उन्हें तशद्दुद का निशाना बनाया और उन्हें एक बार नहीं मुतअद्दिद बार काफ़ी वक्त तक निशाना बनाया जाता रहा। आयशा उमर के मुताबिक चूंकि वो उस वक्त कम उम्र थी, उन्होंने ग्रेजुएशन किया था, जिसकी वजह से वो तशद्दुद करने वाले के रवैयों को समझ ना पा सकी और उसे मोहब्बत का नाम दे बैठी। उनका कहना था कि बॉयफ्रेंड उन्हें तशद्दुद का निशाना बनाने के बाद उनसे मुआफ़ी मांगते थे और अपनी गलतियों का एतराफ़ भी करते थे और फिर उन्हें कहते थे कि उनसे बर्दाश्त नहीं होता कि वो किसी और से बात करें, कोई और उन्हें देखे। आयशा उमर ने बताया कि उनकी ऐसी बातों को सुनकर उन्हें लगता था कि यही सच्चा प्यार होता है। वो उनकी बातों को जज्बात समझती थीं, इसलिए वो काफ़ी वक्त तक बार बार उनका तशद्दुद बर्दाश्त करती रहीं। उनके मुताबिक बॉयफ्रेंड उन पर काफ़ी अरसे बाद दोबारा तशद्दुद करते थे, तब तक वो पहले तशद्दुद को भुला चुकी होती थीं। उन्होंने कहा कि वो तशद्दुद करने वाले लड़के से ताल्लुकात में इस कदर करीब जा चुकी थी कि उनकी शादी तक होने वाली थी, लेकिन फिर ऐसा ना हुआ। आयशा उमर ने इस बात पर भी खुदा का शुक्र अदा किया कि उन्होंने इस तशद्दुद करने वाले शख्स से शादी ना की। आयशा उमर ने बात करते हुए लड़की की ज़िंदगी में वालिद के किरदार पर भी बात की और कहा कि वालिद के बगैर लड़की की तरबियत बेहतर नहीं होती, क्योंकि जब किसी लड़की का वालिद होता है तो उन्हें अपनी वालिदा के साथ देखकर भी बहुत सारी चीज़ें सीखती हैं। उन्होंने कहा कि चूँकि उनके वालिद का इंतकाल हो चुका था और वालिदा अकेली थीं, तो उन्हें इस बात का इल्म ही नहीं हो पाया कि कोई भी मर्द किसी भी औरत से किस तरह ज़िंदगी को आगे बढ़ाता है, उनके दरमियान किस तरह के ताल्लुकात और मुआमलात होने चाहिए। नाज़रीन, इससे पहले भी आयशा उमर मुतअद्दिद बार खुद पर जिनसी और जिस्मानी तशद्दुद की बात कर चुकी हैं। वो इंसान अपोलोजाइज करता था और कहता था इट वोंट हैपन अगेन, फिर होता था। आयशा उमर ने कुछ अर्सा कबल एक टीवी प्रोग्राम में बात करते हुए इंकशाफ किया था कि उन्हें भी शोबिज़ इंडस्ट्री में जिनसी तौर पर हरासा किया गया। आयशा उमर ने दावा किया था कि उन्हें शोबिज़ इंडस्ट्री की शख्सियत ने ही हरासा किया था, मगर उन्होंने किसी भी शख्सियत का नाम लेने से गुरेज किया था। आयशा उमर ने बताया कि जब उन्हें जिनसी तौर पर हरासा किया गया उस वक्त उनकी उम्र महज 23 बरस थी और उन्हें खुद से दुगनी ताकत और उम्र के शख्स ने कई साल तक हरासा किया। ताहम उसके बावजूद उन्होंने किसी भी शख्स का नाम नहीं लिया था और अब वो कहती हैं कि उन्हें जिनसी हरासनी के वाक़यात सामने लाने की कीमत अदा करनी पड़ी और उन्होंने उसकी वजह से बहुत कुछ खोया। आयशा उमर ने इंकशाफ किया कि जिनसी हरासनी का वाक़या सामने लाने के बाद एक बहुत बड़े ब्रांड ने उन्हें उस वक्त काम देने से इनकार किया जब उन्होंने हरासा करने वाले शख्स का नाम लेने से इनकार किया। आयशा उमर ने बताया कि ब्रांड ने उनसे कहा कि अगर वो जिनसी हरासा करने वाले शख्स का नाम नहीं बताती तो वो उनके साथ काम नहीं कर सकते। आयशा उमर ने बताया कि उन्होंने हरासा करने वाले शख्स का नाम नहीं लिया क्योंकि अभी वो उस शख्स का नाम नहीं लेना चाहती और जब वो समझेंगी कि उस शख्स का नाम लेना चाहिए तो वो खुद ही दुनिया को बता देंगी, लेकिन अभी उनके ख्याल में उनका नाम लेना दुरुस्त नहीं। आयशा उमर ने जिनसी हरासानी और शादी के हवाले से भी कुछ गुफ्तगू की। उन्होंने पाकिस्तान के हवाले से बात करते हुए कहा कि उनके भाई पाकिस्तान छोड़कर डेनमार्क चले गए हैं। वालिदा भी पाकिस्तान छोड़ना चाहती हैं और वो ख़ुद भी ये फ़ैसला करने का सोच रही हैं। आयशा उमर ने कहा कि उन्हें अपने मुल्क से बेहद प्यार है। पाकिस्तान ने हमें बहुत कुछ दिया है। अगर मुझे किसी सरजमीन में रहने का कहा जाए तो मैं पाकिस्तान की सरजमीन का इंतखाब करूँगी। दुनिया की हर खूबसूरती हमारे मुल्क में है,
لیکن گزشتہ 50 سال کے دوران سیاسی رہنماؤں نے جو حالات پیدا کیے ہیں اسے دیکھ کر بہت دکھ ہوتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان میں سب سے بڑا مسئلہ سیفٹی ہے۔ آج کل لڑکیاں پوش علاقوں میں بھی چہل قدمی یا سائیکل نہیں چلا سکتی۔ انہوں نے مزید کہا کہ میں اپنے ملک میں محفوظ محسوس نہیں کرتی، اپنے گھر کے باہر سڑک پر واک نہیں کر سکتی۔ ہر انسان کی بنیادی ضرورت ہے کہ وہ کھلی فضا میں واک کر سکیں، یہاں تک کہ پوش ایریا میں بھی واک یا باہر سائیکل نہیں چل سکتی۔ عائشہ عمر نے کہا کہ صرف کووڈ-19 کے دوران لڑکیوں کو یہ آزادی حاصل تھی کہ وہ باہر واک کر سکتی تھیں۔ صرف لاک ڈاؤن کے دوران ہم گھر سے باہر جا کر واک کر سکتے تھے۔ لاک ڈاؤن کے 6 ماہ کے دوران سائیکل بھی چلائی، واک بھی کی۔ انہوں نے کہا کہ مجھے کراچی میں ہمیشہ انزائٹی رہتی ہے، میں یہاں خود کو محفوظ محسوس نہیں کرتی۔ کاش مرد کبھی سمجھ سکتا کہ ایک پاکستانی لڑکی کس طرح زندگی گزار رہی ہے۔ جتنی بھی کوشش کر لیں، نہیں آپ نہیں سمجھ سکتے۔ عائشہ عمر نے کہا کہ انہوں نے کالج کی تعلیم لاہور سے حاصل کی، اس دوران وہ بس میں سفر کرتی تھیں۔ کراچی کے مقابلے میں لاہور زیادہ محفوظ جگہ ہے۔ کراچی میں رہنے کے برے تجربات پر بات کرتے ہوئے عائشہ عمر نے کہا کہ ان کے ساتھ کراچی میں بہت برے واقعات پیش آئے ہیں۔ 2 مرتبہ ڈاکوؤں نے فون اور قیمتی سامان چھیننے کی کوشش کی۔ میں اب کھلے عام واک نہیں کر سکتی کیونکہ لوگ بہت تنگ کرتے ہیں۔ عائشہ عمر نے اپنی شادی کے بارے میں بھی بات کرتے ہوئے کہا کہ وہ اب دوبارہ شادی کرنے کے لیے تیار ہیں اور وہ اب ماں بننا چاہتی ہیں۔ عائشہ عمر نے کہا کہ میں شادی کرنے کے لیے تیار ہوں کیونکہ میں اب ماں بننا چاہتی ہوں۔ پچھلے 3-4 سال کے دوران اپنے آپ کو بری صورتحال سے نکال لیا ہے۔ اپنی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے عائشہ عمر نے کہا کہ پہلے وہ ماں بننے سے گھبراتی تھیں کیونکہ میرا اپنا بچپن بہت برا گزرا ہے۔ اس کے علاوہ لوگ جب کہتے تھے کہ اب دنیا میں مزید بچے پیدا کرنے کی ضرورت نہیں ہے تو میں گھبراتی تھی۔ عائشہ عمر مزید کہتی ہیں کہ میں نے سوچ لیا تھا کہ شادی کے بعد میں بچہ گود لے لوں گی۔ میں اب بھی بچہ گود لینا چاہتی ہوں لیکن میں خود بھی ماں بننا چاہتی ہوں۔ عائشہ عمر نے جیون ساتھی کے بارے میں بات کرتے ہوئے کہا کہ انہیں ایسا جیون ساتھی چاہیے جس پر وہ مکمل بھروسہ کر سکیں اور ایماندار ہو۔ انہوں نے مزید کہا کہ میری امی ہمیشہ چاہتی تھی کہ ان کی کسی پاکستانی مرد کے بجائے کسی ترکش یا یورپی مرد سے شادی ہو۔ ان کا کہنا تھا کہ میری والدہ صرف 30 برس کی تھیں جب والد کا انتقال ہو گیا۔ انہوں نے اپنی زندگی اکیلے مرد بن کر گزاری ہے، بہت سارے چیلنجز کا سامنا کیا۔ والدہ نہیں چاہتی تھیں کہ میں پاکستان میں کام کروں، میں نے یہاں کام کرنے کے لیے بہت اصرار کیا۔ ناظرین، عائشہ عمر اس کے علاوہ مزید بات کرتے ہوئے کہتی ہیں کہ ان کو صرف ایک بار نہیں کئی بار جنسی ہراسانی کا سامنا کرنا پڑا۔ وہ کہتی ہیں کہ صرف 3 سال کی عمر میں پہلی بار مجھے ہراساں کیا گیا۔ لاہور میں ہمسایہ کے باورچی نے مجھے چھونے کی کوشش کی۔ انہوں نے مزید کہا کہ صرف ان کے ساتھ بلکہ ان کے بھائی کو بھی ہراساں کیا گیا۔ عائشہ عمر کہتی ہیں کہ وہ ماضی میں بہت خراب تعلق سے گزر چکی ہیں۔ اس وقت میں بہت جوان تھی، اس وقت سمجھتی تھی کہ وہی پیار ہے، لیکن اب زندگی کے ساتھ ساتھ وہ کہتی ہیں کہ مجھے احساس ہوا کہ برے تعلقات کیا ہوتے ہیں اور کچھ وقت کے لیے انہوں نے اکیلے رہنے کا فیصلہ کیا تھا لیکن اب وہ شادی کرنا چاہتی ہیں۔ تو ویورز، یہ تھے عائشہ عمر کے وہ دکھ جن پر انہوں نے پہلی بار کھل کر بات کی۔ امید ہے ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا بھی مت بھولیے گا اور کمنٹ میں اپنی رائے سے آگاہ بھی ضرور کیجیے گا۔ اس کے ساتھ ہی اپنی ہوسٹ سیمی چودھری کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔